कभी तौहीने मजहब, तौहीने IMF, कभी तौहीने बिलावल भुट्टो, कभी तौहीने बाजवा साहब के नाम पे पर्चे कर दिए जाते हैं, गोलियां मार दी जाती हैं इमरान खान को। हम किस पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं? आपको तसल्ली नहीं हुई शहबाज गिल के ऊपर टॉर्चर करके उसको उठा के, आपको 25 मई करके तसल्ली नहीं हुई, आपको आजम स्वाति की फैमिली को उनकी फैमिली की मूवी भिजवा के तसल्ली नहीं हुई, आपको शेख रशीद 73 साल आदमी को घर से पकड़ के अजीबो गरीब इल्जामात लगा के अंदर करके तसल्ली नहीं हुई। हमारे राना सनाउल्लाह और वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ को जुगते लगाने के अलावा काम कोई नहीं है। कहां पर पाकिस्तान की आवाम की पोटा कलेजी तक खाकर पकड़े जाने वाले, पाकिस्तान की आवाम की किस्मत में फाके, डाके, धमाके, नाके और चाके लिखने वाले, उनकी गिरफ्तारियां, उनकी पेशियां, उनका रोना, और कहां पर पाकिस्तान का झंडा उठा के जीवे जीवे पाकिस्तान का नारा लगाने वाले। पाकिस्तान इसलिए हासिल तो नहीं किया गया था, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्होंने तो पहली तकरीर में कहा था कि तुम आज़ाद हो, तुम आज़ाद हो, तुम आज़ाद हो। आज हम यहाँ बैठे हैं 75 साल बाद, और हम अगर 75 साल देखते हैं अपने अपने गुजारे कैसे हैं कि कायदे आज़म की एम्बुलेंस को पेट्रोल नहीं मिलता, लियाकत अली खान को इसी पिंडी में गोली मारी जाती है और कहा जाता है वो खुद शौक से उन्होंने अपने आप को गोली मरवाई थी। इसी पाकिस्तान के अंदर जो मादरे मिल्लत फातिमा जिन्ना जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन अयूब खान के नीचे होते हैं, उसके अंदर जो उनकी करेक्टर असैसिनेशन की जाती है, उसके बाद इलाके पाकिस्तान साइन करने वाले वालिय कलात और अकबर बुगटी के साथ जो हम करते हैं, उन्हें कहा जाता है कि तुम्हें वहां से मारेंगे जहां से तुम्हें पता भी नहीं चलेगा, और मार दिया जाता है। पाकिस्तान के एक बहुत बड़े लीडर को इसी पिंडी के अंदर फांसी घाट में फांसी दे दी जाती है। इसी पाकिस्तान के अंदर एक डिक्टेटर आता है और हमारी कौम को जात फी सबिलिल्लाह के नाम पे झोंक देता है। दूसरा आता है डॉलर के एवज मॉडर्न एलाइटमेंट के नाम के ऊपर पाकिस्तान को दोबारा अफगानिस्तान की जंग के अंदर वॉर एंड टेरर के नाम पे झोंक दिया जाता है। तहरीके इंसाफ के ऊपर कभी तौहीने मजहब, कभी तौहीने IMF, कभी तौहीने बिलावल भुट्टो, कभी तौहीने बाजवा साहब के नाम पे पर्चे कर दिए जाते हैं, गोलियां मार दी जाती हैं इमरान खान को। हम किस पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं? हम तो आजाद, हम तो वो कायदे आज़म के मानने वाले जो कहते थे कि इस पाकिस्तान के अंदर तुम्हें कहने का राइट होगा, तुम्हें बात करने का राइट होगा, तुम्हें सुनने का राइट होगा, तुम्हें तनकीद करने का राइट होगा, तुम्हें हक कहने का राइट होगा, तुम्हें सच कहने का राइट होगा। ये तुम्हारा जमहूरी हक होगा, ये एक वेलफेयर स्टेट होगी। और आज यहाँ हम बैठे फख्र पिंडी शेख रशीद साहब के लिए उनके साथ हज़ारे यकजहती कर रहे हैं। आपको तसल्ली नहीं हुई शहबाज गिल के ऊपर टॉर्चर करके उसको उठा के, आपको 25 मई करके तसल्ली नहीं हुई, आपको आजम स्वाति की फैमिली को उनकी फैमिली की मूवी भिजवा के तसल्ली नहीं हुई, आपको शेख रशीद 73 साल आदमी को घर से पकड़ के अजीबो गरीब इल्जामात लगा के अंदर करके तसल्ली नहीं हुई। हम ये समझते हैं एज अ तहरीके इंसाफ समझते हैं, एज अ पाकिस्तानी समझते हैं। अभी भी सीख लीजिए, अभी भी आगे चलने दीजिए। इस पाकिस्तान के क्या हालात हैं, वो हमारे पंजाबी में एक मुहावरा है कि मौला मैं किन ख्याल तो तू किन ख्याल के इकोनॉमिक हालात ये है कि IMF आपसे बात कर रहा है और आपको कहता है कि आपने ये इम्प्लीमेंट करना है, और पाकिस्तान के अंदर महंगाई का एक तूफान ऑलरेडी आ चुका हुआ है, टेररिज्म रीइमर्ज हो रहा है, और हमारे राना सनाउल्लाह और वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ को जुगते लगाने के अलावा काम कोई नहीं है। हमारे राना सनाउल्लाह अता तारड़ साहब कहते हैं कि हमारे MPAs, हमारे MNAs कि उनके पास जियो लोकेशन मौजूद है, उनकी जियो फेंसिंग की हुई है हमने। और वहां पेशावर के अंदर 100 एक टेररिस्ट अटैक के अंदर 100 पुलिस वाला हमारा शहीद हो जाता है। आज कोयटा के अंदर हमारे लोग शहीद हो जाते हैं बम धमाके के अंदर। किसी की वीडियो कॉल नहीं आती लीक होगी, किसी टेररिस्ट की कोई वीडियो ऑडियो कॉल लीक होती नजर नहीं आती। अगर होती है तो सारे अवामी नुमाइंदगान की लीक होती हुई चीजें नजर आ रही होती हैं आपको। तो हम किस तरफ लेके जा रहे हैं पाकिस्तान? शेख रशीद का सिर्फ एक जुर्म है कि वो तहरीके इंसाफ के साथ खड़ा है, पिंडी की आवाम के साथ खड़ा है, पाकिस्तान की आवाम के साथ खड़ा है, कश्मीरियों के साथ खड़ा है। ये जुर्म है उसका। वो सच बोलता है और सच आप सुन नहीं सकते। तो खुदारा आप जो अगर आप समझते हैं
کہ آپ کی تسلی صرف اسی طرح ہوگی کہ اسی طرح لوگوں کو اندر کرنا ہے تو پھر ہم سب تیار ہیں. ہم سب کو اندر کیجئے اور ایک دفعہ اچھی طرح تسلی کر لیجئے, اور اگر اس طرح پاکستان آگے لے جاتا ہے تو اس کو آگے لے جائیے. پاکستان کے کون سے قانون میں لکھا ہے جی کہ جو جیل میں ہے وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا؟ پاکستان کے قانون کے مطابق جس کو سزا ہوئی ہے باقاعدہ پاکستان کے جناب کرائم ایکٹ کے تحت, وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا. تو یہ ایک نہیں, یہ بیسیوں سینکڑوں مثالیں موجود ہیں پاکستان کی ہسٹری میں کہ سیاستدان جو ہے وہ جیل کے اندر ہے اور وہ الیکشن لڑ رہا ہے اور الیکشن جیت بھی رہا ہے. دیکھیں میں بتاتا ہوں, دیکھیں جیل بھرے کارکنان اور قائدین جیل بھریں گے, عوام انشاءاللہ ووٹ دے گی پی ٹی آئی کو اور شیخ رشید صاحب کو. پچھلے کئی دنوں سے میں سوشل میڈیا میں دیکھ رہا ہوں نون لیگ کا جو میڈیا سیل ہے اور بیگم صفدر کا اور سائیں صفدر کا, وہ ایک چیز بڑا الیبوریٹ کر رہے ہیں کہ دیکھو انہوں نے کہا تھا کہ ہم رلائیں گے, خان نے کہا کہ میں انہیں رلاؤں گا, اب پی ٹی آئی کے قائدین رو رہے ہیں. میں اس میڈیا ٹاک پریس کانفرنس کے ذریعے سے پوری پاکستانی قوم اور میڈیا کو بتانا چاہوں گا کہاں پہ راجہ بھوج اور کہاں پہ گنگو تیلی, کہاں پہ کرپشن کے الزام میں پکڑے جانے والے, کہاں پہ منی لانڈرنگ کے الزام میں پکڑے جانے والے, کہاں پہ جعلی ٹی ٹیز کے الزام میں پکڑے جانے والے, کہاں پہ پاکستان کی عوام کا بلین ڈالرز کھربوں ڈالر لوٹ کر پکڑے جانے والے, کہاں پر پاکستان کی عوام کا خون چوس کر پکڑے جانے والے, کہاں پر پاکستان کی عوام کی پوٹا کلیجی تک کھا کر پکڑے جانے والے, کہاں پر پاکستان کی عوام اور ریاست کا کھربوں ڈالر لوٹ کے پاکستان کی عوام کی قسمت میں فاقے, ڈاکے, دھماکے, ناکے اور چاکے لکھنے والے, ان کی گرفتاریاں, ان کی پیشیاں, ان کا رونا, اور کہاں پر پاکستان کا جھنڈا اٹھا کے جیوے جیوے پاکستان کا نعرہ لگانے والے, جگ جگ جیوے پاکستان کا نعرہ لگانے والے, راج دلارا پاکستان کا نعرہ لگانے والے, سب کو پیارا پاکستان کا نعرہ لگانے والے, اول و آخر پاکستان کا نعرہ لگانے والے, اور محض اس وجہ سے گرفتار ہونے والے کہ انہوں نے امپورٹڈ حکمرانوں کی حکمرانی ماننے سے انکار کیا, صرف اس وجہ سے گرفتار ہونے والے کہ انہوں نے بیرونی طاقتوں کی غلامی قبول کرنے سے انکار کیا, صرف اس وجہ سے گرفتار ہونے والے کہ انہوں نے بیرونی طاقتوں کی پاکستان کی سیاست میں انوالومنٹ کو نامنظور کیا, صرف اس وجہ سے گرفتار ہونے والے کہ جو حکمرانوں کی بدمستیوں کو, خرمستیوں کو بے نقاب کر رہے ہیں. تو جناب زمین آسمان کا فرق ہے, راجہ بھوج اور گنگو تیلی کا فرق ہے. تو اس وجہ سے کمپیریزن مت کریں. عمران خان کے اوپر حملہ, فواد چودھری کا پکڑے جانا, اعظم سواتی کا پکڑے جانا, شہباز گل کا پکڑے جانا, شیخ رشید احمد صاحب کا پکڑے جانا, یا پی ٹی آئی کے قائدین اور کارکنان کا گرفتار ہونا, اس کا کمپیریزن ان چوروں, ڈاکوؤں اور نوسر بازوں کی گرفتاریوں سے آپ نہیں کر سکتے. سوشل میڈیا سے متعلقہ اور آڈیو ویڈیو کی آپ کو پتہ ہے دکان کس کے پاس ہے؟ بیگم صفدر اوان کے پاس ہے, بیگم صفدر کے پاس جانا. اوان صاحب بیٹھے ساتھ, میں نے 8 سے سال پہلے توبہ کی تھی کہ اب اس کے ساتھ اوان نہیں لگائیں گے کیونکہ پاکستان کی اور بر صغیر کی سب سے رسپیکٹیبل فیملی ہے. بیگم صفدر کے پاس آڈیو ویڈیو کی جناب لائبریری ہے, اور سوشل میڈیا کے حوالے سے یہ چیز آئے گی. ہم سارے بھی تیار ہیں. فیک آڈیوز, فیک ویڈیوز, ڈراماٹائز کی ہوئی, فلمائز کی ہوئی, سیوڈو سو کالڈ فیک, یہ بنا کے پکچرائز کر کے اپنے جناب بنا کے مینوفیکچرنگ کر کے یہ آتی رہی, سب کے سامنے ہے, اور ہم ذہنی طور پہ تیار ہیں یہاں پہ قائدین سارے. لیکن یہ چیز سب سے بڑی الارمنگ ہے جو شیخ رشید صاحب کے حوالے سے, یہ جعلی جناب اکاؤنٹ بنائیں گے, بنا کے اس میں اس قسم کی میسیجز ظاہر کریں گے جس سے یہ شو ہوگا شاید وہ لیڈر پی ٹی آئی کا اور عمران خان کا ساتھ چھوڑ رہا ہے. یہ میں بڑی امپورٹنٹ چیز بتا رہا ہوں آپ کو. تو اس کے حوالے سے بھی ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. دیکھیں جو اس وقت کی حکومت ہے, مجھے ایک بات بتائیں, ہم تو اسی پہ الزام ڈھائیں. اگر حکومت اس قابل نہیں ہے اور کوئی ادارے اور کریں, پھر بھی الزام تو حکومت پہ جاتا ہے نا. اگر ہمارے دور کے اندر کوئی گرفتاریاں ہوئی تو الزام کس کے اوپر آتا تھا؟ ہمارے اوپر آتا تھا. تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں اور کھلے عام کہتے ہیں, اور رانا ثناء اللہ صاحب کھلے عام, آپ کو یاد ہے 25 مئی کو بھی دھمکیاں دیتے. آپ کے سامنے رانا ثناء اللہ صاحب, جاوید لطیف صاحب, مریم صفدر صاحبہ